स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 25 फरवरी की देखते हैं स्पीड न्यूज। इसराइली पीएम नेतन्याहू को उनके बेटे यार याहू ने जमीन पर गिराकर मारा, पीटा और गला घोंटने की कोशिश। कुवैती अखबार अल जज़ीरा का सनसनीखेज इंकशाफ। वहीं एक इसराइली एमपी ने इसराइली पीएम पर बेटे को जिलावतन करने का लगाया इल्ज़ाम। 600 से ज़्यादा फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई से इनकार करने वाले इसराइल ने अब रखी नई शर्त, कैदियों के बदले 4 यरगमालियों की लाशें हवाले करने का किया मुतालबा। अमेरिकी मुस्लिम इमदादी तंजीमों पर दहशतगर्दी से ताल्लुक़ पर मुबैना पोस्ट कर बड़े फंसे एलन मस्क। अमेरिकी तंजीमों का भरपूर एहतजाज, मस्क के ट्वीट को बताया बेबुनियाद, ख़तरनाक और गैर जिम्मेदाराना। चंद हफ्तों में ख़त्म हो जाएगी यूक्रेन जंग। फ्रांसीसी सदर से मुलाकात के दौरान ट्रंप ने दिया इशारा, साथ ही यूएन करारदाद को मंजूर कर दिया रूस का साथ। अगर अमन के लिए ज़रूरत पड़ी तो मुस्तफ़ी होने तैयार, यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की का बयान। मज़ीद कहा, मिल गई नाटो की रुकनियत तो उसके लिए इस्तीफ़ा देने को हूँ तैयार। अफगानिस्तान में ख़वातीन के बेगम रेडियो को फिर शुरू करने की मिली इजाज़त। खिलाफ ज़ाब्ते मवाद की फराहमी व लाइसेंस के गलत इस्तेमाल पर बेगम रेडियो की नशरियात हुई थी मुअत्तल। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात व ओमान समेत 8 मुल्कों ने डिपोर्ट किए मज़ीद दर्जनों पाकिस्तानी शहरी। ह्यूमन स्मगलिंग व मंशियात फरोशी के थे मुल्ज़िम। सऊदी अरब में मौसम बहार से कब्ल शदीद सर्दी की नई लहर। माहिरीन मौसमियात ने इस सर्दी को करार दिया बर्द अल उजूज, यानी बूढ़ी औरत की सर्दी। 0 हो सकता है टेम्परेचर। हज 2025 को मज़ीद महंगा करने की तैयारी। मोदी सरकार ने तब्दील कर दी हज पॉलिसी। 23 हिंदुस्तानी मशीनों व पोस्टों के लिए जारी किए गए नए रूल्स। आज़मीन की जेब पर पड़ेगा 15 से 20% का इजाफी चार्ज। इंडिया पाकिस्तान मैच के दौरान एक शख्स पर लगा पाकिस्तान की हिमायत में नारे लगाने का इल्ज़ाम। शिवसेना लीडर की शिकायत पर महाराष्ट्र के कोंकण में मुस्लिम शख्स की कबाड़ की दुकान को कर दिया गया बुलडोजर की नज़र। कुआं ही नहीं, संभल शाही जामा मस्जिद भी सरकारी जमीन पर है। योगी सरकार की सुप्रीम कोर्ट में स्टेटस रिपोर्ट। कहा, मस्जिद अफसरान सरकारी जमीन पर कर रहे कब्जे की कोशिश। दिल्ली एनसीआर के बाद अब आज कोलकाता में आने वाले ज़लज़ले ने मचाई दहशत। 5 पॉइंट शिद्दत के ज़लज़ले के बाद खौफ से घरों के बाहर निकल आए लोग, जानी व माली नुकसान नहीं। बीजेपी की लीडर नाजिया इलाही का झूठ हुआ बेनकाब। कुंभ से वापसी के दौरान हादसे का शिकार हुई गाड़ी तो मुसलमानों पर लगाया था टक्कर मारने का इल्ज़ाम। यूपी पुलिस ने इल्ज़ाम को बताया झूठ। दिल्ली में बीजेपी सरकार का पहला असेंबली सेशन। सीएम ऑफिस में तस्वीर को लेकर हुआ खूब हंगामा। अपोजिशन लीडर आतिशी समेत आम आदमी पार्टी के 12 एमएलएज असेंबली से सस्पेंड। पूरा मुल्क जानता है कि बीजेपी जुमलों का कारखाना। सीनियर कांग्रेस लीडर गौरव गोगोई का बयान। कहा, जुमला कारखाने के नरेंद्र मोदी सरदार और कारखाना रीजनल मैनेजर है हेमंत बिस्वा शर्मा। 1984 सिख मुखालिफ फसादात मामले में साबिक कांग्रेस एमपी सज्जन कुमार को सुनाई गई उम्र कैद की सजा। सज्जन कुमार ने रियायत देने की अपील की। 17 महीने बाद जेल से बाहर आए समाजवादी पार्टी सीनियर कैद आजम खां के बेटे अब्दुल्ला आजम। हरदोई जेल की बाहर उमड़ी भीड़। एमपी रुचि वीरा ने कहा, आज खुशी का दिन। आम आदमी पार्टी एमएलए अमानतुल्लाह खान को अदालत से मिली बड़ी राहत। जामिया नगर पुलिस टीम पर हमले करने के इल्जाम में अमानतुल्लाह खान की जमानत मंजूर। नगर कर्नूल एसएलबीसी टनल बरहदम हादसे का 4था दिन। टनल में फंसे मजदूरों को बचाने एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के साथ साथ तरबियत याफ्ता स्निफर डॉग्स तैनात।
تلنگانہ میں ایک بار پھر فون ٹیپنگ معاملہ ہوا سرگرم۔ بی جے پی ایم پی بنڈی سنجے نے فون ٹیپنگ کیس میں ریونت ریڈی حکومت پر BRS کو کلین چٹ دینے کی سازش کا لگایا الزام۔ بی جے پی نہیں جانے دے گی فون ٹیپنگ کا معاملہ۔ تلنگانہ بی جے پی چیف و سینٹرل منسٹر کشن ریڈی کا بیان، کیس کے ملزمین کو تحفظ فراہم کرنے کا CM پر لگایا الزام۔ تلنگانہ MLC الیکشن، کانگریس MLC امیدواروں کے حق میں CM ریونت ریڈی کی انتخابی مہم، KTR کو بچانے BRS و BJP میں خفیہ مفاہمت کا لگایا الزام۔ 5 مارچ سے انٹرمیڈیٹ ایگزامز، تلنگانہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن نے جاری کیے ہال ٹکٹس۔ انٹر ایگزام کے ہال ٹکٹس پر اس بار QR کوڈ بھی ہے شامل۔ چارمینار پارکنگ لاٹ اور گولکنڈا اسکائی کیبل پروجیکٹ کی تعمیر کرے شروع۔ MP اسد الدین اویسی کے CM ریونت ریڈی سے اس مطالبے کے بعد آج GHMC حکام نے چارمینار اولڈ بس اسٹیشن سائٹ کا کیا معائنہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں مزید 100 روپے کا اضافہ، 24 کیرٹ 89,400 روپے، 22 کیرٹ 80,700 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 985 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کے ساتھ ساتھ ہمارے نئے چینلز BBN نیوز HYD اور BBN نیوز اپڈیٹ کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 ڈیز شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 ڈیز لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ حیدرآباد سے حیدرآباد تک۔ بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی۔